ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਵੱਡੀ ਪੰਜਾਬ ਹਕੂਮਤ ਸ਼ੌਕਨ ਮੇਲੇ ਦੀ, ਮਨਾਣੀਆਂ ਬਸੰਤਾਂ ਤੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮਾਤ ਕੱਖ ਨਹੀਂ। ਮਰ ਗਿਆ ਜੇ ਨੁਮਾਨ ਯੂਸਫ, ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਵਾਹਿਦ ਕਫੀਲ, ਦੋ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਭਰਾ, ਇੱਕ ਭਰਾ ਉਹ ਵੀ ਨਿੱਕਾ, ਘਰ ਦਾ ਵਾਹਿਦ ਕਫੀਲ ਸੀ। ਡੋਰ ਫਿਰੀਏ ਤੇ ਆਪਦੇ ਰੱਬ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈਗਾ ਹੈ ਲਾਹੌਰ, ਜਿੱਥੋਂ ਪੂਰਾ ਤਖਤੇ पंजाब चलाया जाता है। पंजाब हुकूमत बाज नहीं आई भाई, आपके इंतजामात ही नहीं है। अब आपको आज मैं ये समझाने की कोशिश करूंगा, जब कोई एक हुकूमती जिम्मेदार, कोई एक ब्यूरोक्रेट बैठकर किसी चीज को डिफेंड करता है या उसकी तैयारियां का ऐलान करता है, तो अवाम उसके नतीजे में कैसे रिएक्ट करती है। कंट्रोल थी ना बसंत, पतंगबाजी कंट्रोल थी ना, माओ के बच्चे मरने बंद हो गए थे ना, बापों ने अपने जवान बच्चों के जनाजे उठाने छोड़ दिए थे ना। मरियम नवाज साहिबा, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, खुद दोनों बाप बेटी जब वजीर आला नहीं थी, उस वक्त जब नवाज शरीफ वजीर आजम नहीं थे, मरियम नवाज वजीर आला नहीं थे, तो फैसलाबाद जाती हैं, उस मां की दाद रसी करती हैं जिसके बेटे के गले पर डोर फिरी थी। क्यों? क्योंकि उस वक्त आप हाकिम नहीं थे, उस वक्त आप हुकूमत में नहीं थे, उस वक्त आप मनसब पे नहीं थे, मनसब पर था कोई और। उस वक्त के बयानात, उस वक्त के वहां पर जो दिलासे दिए थे, आज मेरे कानों में वो गूंज रहे हैं। आज मैं सोच रहा हूं कि कैसे कैसे रंग बदल जाते हैं, किस किस तरीके से लोग अपना ही कहा भूल जाते हैं। लाहौर में क्या हुआ है मैं आपको बताता हूं। एक और बाप ने अपना बुढ़ापे में बेटा गवाया है, जवान जनाजा उठाया है। एक और मां आज के दिन सिसकियों आहों में, क्यों? क्योंकि उसके बेटे का गुनाह नहीं था, गुड्डी उड़ाने का शौकीन कोई और था, लेकिन डोर उसके गले के नसीब में थी। अभी ये चंद दिन पहले वजीर आला पंजाब के बिल्कुल दाएं कान में बात करने वाली अज़मा बुखारी साहिबा, मोहतरमा अज़मा बुखारी साहिबा टीवी पर आकर कहती हैं कि बसंत की तैयारियां की जा रही हैं और उसके लिए फलां समरी मूव, फलां समरी, ये हो गया, वो हो गया, वो हो गया, ये हो गया, और सेफ बसंत। हमने इसके ऊपर बात की, लोगों ने हमारा मजाक उड़ाया। हमने कहा कि यार उस बाप से जाके पूछो जिसका बच्चा मरता है। पहले बसंत थी अंदरून में, अब अंदरून से निकालने की तैयारियां थी। हम उस वक्त भी मना कर रहे थे, हम आज भी मना कर रहे हैं। क्यों? बिकॉज यू डोंट हैव प्रॉपर सफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर दैट। आपके पास प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। कहते हैं दुबई में भी बसंत होती है। कितनी लाशें उठी हैं दुबई से, कितने लोग मरे हैं दुबई में बसंत के नतीजे में? नहीं, तुम्हारे पास मरते हैं क्योंकि तुम नालायक हो। आए आपको बताते हैं। ये नौमान यूसुफ मां बाप का प्यारा था, मेडिकल रैप था। मेडिकल रैप कितना कमा लेता होगा? कभी जाओ उस डॉक्टर के तरले, कभी जाओ उस डॉक्टर के तरले, और वापस आकर कंपनी का तलवार सर पर लटक रही होती है। शहर लाहौर है जी, डोर फिरने का वाकया। नौजवान अपने खालिक के हकीकी से जा मिला है। मजंग का रिहायशी नौजवान काम करने घर लौट रहा था कि गले पर डोर फिर गई, और फिर वो कभी घर नहीं आया, बल्कि उसकी मैयत घर आई, और घर से उसकी मैयत मनो मट्टी के नीचे। इस वक्त जब हम ये रिकॉर्ड कर रहे हैं, वहां पर तदफीन की तैयारियां चल रही होंगी। डोर फिरने से 21 साला मोटरसाइकिल सवार नौजवान की गर्दन कट गई। ये कहते हैं जी मोटरसाइकिल वाले का कसूर है, तार लाओ। ओए तार लाओ एक अलहदा बात है, समझने की कोशिश करो। तुम गुड्डी उड़ाने से बाज नहीं आ सकते, तुम केमिकल डोर इस्तेमाल करने से बाज नहीं आ सकते, तुम्हें कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि हुकूमत, मौजूदा हुकूमत ये समझती है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का ब्रेन चाइल्ड है कि बसंत को रिवाइव करवाया जाए। मियां साहब का ब्रेन चाइल्ड है भाई, इसको जरूर करवाएं, तो सेफ्टी के साथ करने का कोई बंदोबस्त करें। अभी बसंत आई नहीं है, बसंत का बेमुंह से निकला है, लोगों के बच्चे मरना शुरू हो गए। याद करें वो फैसलाबाद जो जाकर मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा जो गुफ्तगू करके आए थे। क्यों आपके अपने अल्फाज आपके कानों में नहीं गूंजते हैं? आप याद रखिएगा, ये पूरी बात कर लूं उसके बाद मैं आपको समझाता हूं। मरियम साहबा मेरे साथ बने रहिएगा, अज़मा बुखारी साहबा मेरे साथ बने रहिएगा, और मैं तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं खसूसी तौर पर ये अज़मा बुखारी साहबा को जरूर भेजिएगा।
میں نے ان کو ایک بہت قیمتی بات کرنی ہے اور بہن ہونے کے ناطے انتہائی ادب کے ساتھ کرنی ہے کہ ان کے الفاظ کا مطلب کیا ہوتا ہے، ان کے الفاظ کتنے امپورٹنٹ ہے، خاص طور پر اس وقت سے جب اللہ نے ان کو منصب دے دیے۔ نعمان یوسف کو زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کیا گیا لیکن راستے میں ہی دم توڑ گیا، یہ ہسپتال ذرائع کہہ رہے ہیں۔ مرحوم نعمان کا کزن عثمان نے شناخت کی اور سروسز ہسپتال ذرائع یہ کہہ رہے ہیں، اور یہ شناخت کیسے کی؟ یہ اللہ کی طرف سے، یہ جو عثمان صاحب ہیں یہ آلریڈی سروسز ہاسپٹل میں علاج معالجے کے لیے موجود تھے، پولیس کا کہنا ہے، اور وہیں پر ہی آل آف دا سڈن چونکہ وہاں موجود تھے تو وہاں پر انہوں نے دیکھا یہ ڈور جس کے فری ہویا تو میرا لگدا لیندہ ہے، اے تو میرا سجن ہے، متر ہے، میرا پرا ہے، میرا کزن ہے گئے، تب تک وہ جا چکا ہوا تھا۔ مرحوم نعمان میڈیکل ریپ کا کام کرتا تھا، پولیس بتا رہی ہے، اور نعمان کی میت گھر پہنچتے ہی کوہرام مچ گیا، اہلان علاقہ اور گھر والے دکھ سے نڈال ہو گئے۔ مرحوم نعمان جو ہے وہ گھر کا بڑا بیٹا تھا اور اکلوتا کمانے والا تھا۔ نعمان کی 2 چھوٹی بہنیں ہیں اور ایک چھوٹا بھائی ہے۔ نعمان کا والد اور والدہ جو ہیں وہ بڑھاپے میں اور حالت غم میں انتہائی بری طریقے سے نڈال ہیں، اور وہ اس لمحے کے لیے جو میری اطلاعات ہیں وہ یہ یقین ہی نہیں کر پا رہے کہ ان کا بیٹا چلا گیا۔ وہیں یاد رکھیے گا کہ ڈور پھرنے کا واقعہ جو ہے وہ نواں کوٹ کا علاقہ ہے، لاہور کا، تخت لاہور کا، معذرت چاہتا ہوں تختہ لاہور کا، وہاں پر رونما ہوا ہے۔ رات گئے مزنگ، اچھرا، فیروز پور روڈ سمیت دیگر علاقوں میں پتنگ بازی ہو رہی تھی، یہ ذرائع کہہ رہے ہیں۔ عظمہ بخاری صاحبہ، عظمہ بہن، آپ سے بات کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے اب آپ کو اپوزیشن میں نہیں رکھا ہے، اب آپ اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ ایک امتحان میں، آپ حکومت میں، اور حکومت میں ہی نہیں ہے، نہ صرف آپ پنجاب حکومت کا فیس ہیں، ترجمان ہیں۔ جب عظمہ بخاری پریس کانفرنس کرتی ہے یا میڈیا ٹاک میں بسنت کے حوالے سے بتاتی ہے، اور اس وقت بتاتی ہے جب انتظامات مکمل نہیں ہیں، تو میری بہن آج یاد رکھیے گا کہ گڈی اڑانے کے شوقین لوگ جو ہیں، پیچا لڑانے کے شوقین لوگ جو ہیں، وہ لٹرلی، میں محاورتاً کہہ رہا ہوں کہ وہ یوں ڈور ہاتھ میں پکڑ کھڑے ہوتے ہیں، کدو موقع ملے تو کدو ڈور لے، لٹرلی۔ آپ کا کہنا ناؤ اٹ میٹرز، آپ کو لوگوں کے دلوں کو راضی کرنے کے لیے، لوگوں کو ایک ہیپی سیلیبریشن بتانے کے لیے، لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ نہیں وی آر کمنگ ود ایونٹ، یہ ضرور بتائیں، بہت اچھی بات ہے۔ آپ بسنت کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں، آئی ایم ناٹ اینٹی یور چوائسز، ہمارا مسئلہ صرف ایک ہے، بھائی قبلہ محترمہ حضور، اگر کوئی ماں جنازہ اٹھاتی ہے، کوئی باپ اپنا جوان گواتا ہے، تو کہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ نعمان یوسف کے ہی ماں باپ ہو سکتے ہیں؟ یہ میں اور آپ بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ڈور نے نہیں پوچھنا ابھی کیا ہوگا، ڈوری لگاؤ، رسی لگاؤ، وہ ڈنڈی آگے لگاؤ، وہ تار پھیرو، جو تار نہیں لگے گی اس کا چلان ہوگا۔ اب نکلے گی ٹریفک پولیس، آئیں گے سی ٹی او صاحب آ کے، جی یہ دیکھیں جی ہم اپنی گڈ ول کریٹ کر رہے ہیں۔ بھائی گڈ ول ایسے کریٹ نہیں ہوتی، ہم جی یہ تاریں لگا رہے ہیں، جی خدا را اس بات کو بہن سمجھنے کی کوشش کریں، انتظامات مکمل کریں، میری طرف سے گڈی نہیں آ کر گڈے اڑائیں، عام لوگ نہیں، مریم صاحبہ آ کے خود اڑائیں، شہباز صاحب اور نواز صاحب آ کے اڑائیں، آپ کا ایک لوکل کلچرل تہوار ہے ضرور منائیں، بٹ اٹ مسٹ بی سیکیور انف۔ ایک بچہ، ایک ماں کا جوان، ایک باپ کا بیٹا مر جاتا ہے تو یقین مانیں آپ کا تہوار اس سے زیادہ قیمتی نہیں ہے۔ آپ تہوار کو آگ لگا کے پھینک دیں، ڈزنٹ میٹر، وہ ایک جان ضروری ہے، یا پھر آپ اس ماں کو اس بچے کا نیمل بدل لا کے دے دیں، یا پھر آپ اس باپ کو اس کا نیمل بدل لا کے دے دیں۔ ابھی آپ کو شاید دائیں بائیں لوگ کہیں گے بکواس کر رہا ہے، give him a shut up call، یا کہیں گے دفع کرو، بٹ مائنڈ اٹ، حکومت کا کام حفاظت کرنا ہوتا ہے۔ آپ کو اب یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ آپ کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ
कितने मानी रखते हैं। ये वही शहर है जहां पर मैंने एसएचओस को सीढ़ियां गाड़ियों के साथ बांध के भागते देखा है, हुकूमत शहबाज शरीफ की। ये मरियम साहिबा के चचा, अल्लाह उनको सलामत रखे, मौजूदा वजीर आजम साहब, पौड़ियां मोड़े ना टंग के पुलसा भजियां फिर रही सन, जिथे गुड्डी उड़दी सी चादर चार दीवारी गई तेल लैन, वड़ जाओ तो चालो। और आज वही लाहौर है जिसमें एक बार फिर अज़मा बुखारी के हलक से आवाज निकली है बसंत की, और मां ने अपना लाल गवा दिया। आप इमेजिन करें कि ये इनसिक्योर बसंत होगी तो क्या होगा। पाबंदियां लगा देंगे तमाम मोटरसाइकिलों पर, डोर से बच जाएंगे। उसका क्या करेंगे जिस गरीब के पास सवारी एक है और उसको अपने बाप, अपनी मां या अपने मासूम छोटे बच्चे को अस्पताल लेकर जाना है। क्या दुबई में बसंत होती है? फौरी तौर पर कहते हैं दुबई में तमाम निजाम जिंदगी को मफलूज कर दिया जाता है, या क्रिकेट होनी है पूरा शहर बंद होना है, यहां कोई फॉरेन डेलीगेशन आना है पूरा शहर बंद होना है। हम कहते हैं जी वी आर द बेस्ट। वी आर नॉट बेस्ट, वी नीड टू अंडरस्टैंड इट। वी आर नॉट बेस्ट, वी आर वर्स्ट। क्योंकि जब हमें यह बात पता नहीं चलेगी कि वी आर वर्स्ट, तो हम बेस्ट होने की कोशिश नहीं करेंगे। क्योंकि हमें तो बचपन से सबक यही पढ़ाया हुआ है कि वी आर द बेस्ट। वी आर नॉट बेस्ट, हमें बेस्ट बनना है, और वो बनने के लिए हमें होश के नाखून लेने होंगे, हमें होश के नाखून लेने होंगे। कमेंट सेक्शन नाज़रीन आपके पास है, अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। अज़मा बहन, मरियम नवाज साहिबा, डोंट टेक इट पर्सनल, और अगर इसको पर्सनल ले भी लें तो आई विल नॉट माइंड। द रीजन बिहाइंड कि अगर इसको पर्सनल लेकर आपने लोगों को महफूज कर दिया तो पाओ बारह, मैं ये समझूंगा कुब्बे को, पंजाबी के अंदर कुब्बे नु लत रास आ गई, हमारे लिए वो काफी है। इन्हीं तवक्कल तो अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।